बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब रब्बे कायनात ने मुझे अपने कुदरत वाले हाथ से बनाया, जब मेरा जिस्म तैयार हो गया, मेरे अंदर रूह डाली गई और मैंने अपनी आँखों को खोला तो मेरी पहली निगाह अर्श पर पड़ी। उस पर लिखा हुआ था, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो मैंने कहा, ये तो बड़ी शान वाला नबी है। अल्लाह ने इसका नाम मेरी पैदाइश से भी पहले अपने नाम के साथ रख दिया है। कदम कदम पे बरकतें, नफ्स नफ्स पर रहमतें। जहाँ जहाँ से वो शफ़ी आसियाँ गुज़र गया, जहाँ नज़र नहीं पड़ी वहाँ है रात आज तक, वहीं वहीं सहर हुई जहाँ जहाँ गुज़र गया। बाज़ उलमा ने अजीब बात की है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात होने लगी तो उस वक़्त उन्होंने अपने बेटों को बुलाया और कहा, मेरे बेटों, मैं दुनिया से रुखसत हो रहा हूँ। अगर तुम्हें ज़िंदगी में कोई मुसीबत पेश आए या कोई मुश्किल पेश आए तो मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ कि मुसीबत के वक्त, मुश्किल के वक्त अल्लाह के सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता देकर दुआ करना। रब ताला तुम्हारी मुश्किल को हल कर देगा। आदम अलैहिस्सलाम के बेटे कहने लगे, अब्बा जान, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन हैं? उनका हमें तारुफ़ करवाएं। आदम अलैहिस्सलाम का हमें तारुफ़ करवाएं। आदम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब मेरी पहली निगाह अर्श पर पड़ी तो उस वक़्त मैंने देखा, वहाँ लिखा हुआ था, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और आदम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुम तो यहाँ ज़मीन पर हो, मैं जन्नत से होकर आया हूँ। मैंने जन्नत में दरख्तों को देखा है, मैंने जन्नत में जन्नत की हूरों को देखा है। मुझे हर दरख्त पर, हर दरख्त की टहनी पे, हर दरख्त के पत्ते पर एक तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह और दूसरी तरफ मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा नज़र आया। सलातुल्लाह कलामुल्लाह जहाँ देखा तो ये देखा, जहाँ अल्लाह लिखा देखा, मोहम्मद भी लिखा देखा। हम सब के पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी शान वाले नबी हैं। हर नबी की शान का तज़किरा उसकी पैदाइश के बाद हुआ, हर नबी के कमालात उसकी पैदा होने के बाद लोगों के सामने आए। लेकिन हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी शान वाले नबी हैं कि अभी अपनी अम्मा हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पेट में थे कि रब्बे कायनात ने आपके कमालात ज़ाहिर करना शुरू कर दिए। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, ये बच्चा बड़ी शान वाला है और बड़ी अज़मतों वाला है। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, ये बच्चा बड़े कमालात वाला है। ये बच्चा जिस दिन से मेरे पेट में आया, मैं दरख्तों के पास से गुज़रती हूँ तो मुझे आवाज़ आती है, आखिरी नबी की अम्मा सलाम हो। और जिस दिन मुझे हमल ठहर गया तो मुझे बशारतें आना शुरू हो गईं। मुझे ख्वाबों में कहा जाता था, तेरे लिए बशारत हो, तुझे खुशखबरी हो कि तेरे पेट में जो बच्चा आया है वो अव्वलीन व आखरीन का सरदार है। और मुझे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में कहा, ए आमना, जब ये तेरा बच्चा पैदा हो तो उसका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखना। हजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालदा के शिकम अतहर में आए। अभी वालदा के पेट मुबारक में थे कि वालिद दुनिया से वफ़ात पा गए। हमल को 4 महीने हुए थे कि हज़रत अब्दुल्ला दुनिया से रुखसत हो गए। हज़रत आमना बेवा हो गई। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, मैं अपने ससुराल अब्दुल मुत्तलिब के घर रहती थी। मेरा खावंद तो वफ़ात पा गया था। एक दिन अब्दुल मुत्तलिब अपने घर में आते हैं और आकर कहते हैं, ए आमना, आज मैंने एक सवाल करना है, मुझे इस सवाल का जवाब दो। मैं बड़ा परेशान हूँ, मेरा जहन मुंतशिर हो चुका है। मैंने कहा, हाँ हाँ पूछो, क्या सवाल करते हो। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, मेरे ससुर अब्दुल मुत्तलिब ने सवाल किया, आमना तुम मुझे ये बात बताओ, मुझे मुतमईन करो। मक्के का ये दस्तूर है, जिस औरत का खावंद फौत हो जाए वो नए कपड़े नहीं पहना करती। जिस औरत का खावंद फौत हो जाए वो खुशबू नहीं लगाया करती।
جس عورت کا خاوند فوت ہو جائے وہ سرما نہیں لگایا کرتی، لیکن آمنہ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی، نئے کپڑے تو آپ کو پہنے ہوئے کبھی نہیں دیکھا، سرما لگاتے ہوئے تو آپ کو کبھی نہیں دیکھا، لیکن میں جب بھی تیرے گھر میں قدم رکھتا ہوں مجھے خوشبو کی مہک آتی ہے۔ آمنہ تو خوشبو کیوں لگاتی ہے؟ مکے کے لوگ کیا کہیں گے کہ آمنہ گھر والے کی وفات پر خوشیاں مناتی ہے۔ حضرت آمنہ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ عبد المطلب کہتے ہیں یہ کوئی رونے کی بات ہے، تمہاری آنکھوں سے آنسو کیوں چھلک پڑے ہیں، وجہ کیا ہے؟ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں ابا جان آپ نے سوال جو ایسا کیا ہے، حالانکہ یہ ایک راز کی بات تھی، میں آپ کو دنیا میں بتانا نہیں چاہتی تھی، یہ راز کی باتیں چھپائے ہوئے تھی، لیکن آج آپ نے مجھے بتانے پر مجبور کر دیا ہے، حالانکہ میں نے کبھی خوشبو نہیں لگائی، اور مجھے دکھ اس لیے ہو رہا ہے کہ میں نے مکہ کے بازار کی کسی دکان سے خوشبو نہیں منگوائی۔ عبد المطلب نے کہا اچھا پھر یہ خوشبو کیوں ہے؟ گھر میں قدم بعد میں رکھتا ہوں لیکن خوشبوؤں کی مہک پہلے محسوس ہوتی ہے۔ حضرت آمنہ کہتی ہیں اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضے میں میری جان ہے، یہ دنیاوی خوشبو نہیں ہے، یہ بازاری خوشبو نہیں ہے، یہ میرے اس بچے کا کمال ہے جو میرے پیٹ میں آ چکا ہے۔ آپ کو تو صرف گھر میں خوشبو محسوس ہوتی ہے، میں آپ کو اس سے بھی عجیب بات بتاتی ہوں ابا جان، جس دن یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا میں تھوک ڈالتی ہوں اللہ اس میں بھی خوشبو پیدا فرما دیتا ہے۔ دیکھو تو صحیح پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی دنیا میں تشریف نہیں لائے، پیدا نہیں ہوئے، اللہ نے آپ کے پیدا ہونے سے پہلے کمالات ظاہر کرنا شروع کر دیے۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں اے میرے والد محترم، سسر کو والد کہہ رہی ہیں، اللہ ایسی فرما بردار بہو ہر کسی کو نصیب فرمائے۔ حضرت آمنہ کہنے لگیں ابا جان میں آپ کو کیا بتاؤں، جب تک یہ بچہ میرے پیٹ میں نہیں آیا تھا اس وقت تک یہ حال تھا کہ کنویں سے جب میں پانی لینے جاتی تھی تو مجھے ڈول کی ضرورت پڑتی تھی، جب میں پانی لینے جاتی تھی تو مجھے رسی کی ضرورت پڑتی تھی، جب میں پانی لینے جاتی تھی تو مجھے انتظار بھی کرنا پڑتا تھا، جب میں پانی لینے جاتی تھی تو مجھے پانی کھینچنا بھی پڑتا تھا، جب میں پانی لینے جاتی تھی تو مجھے بڑی تکلیف اٹھانی پڑتی تھی، اور جب میں پانی لینے جاتی تھی تو میرا کافی وقت خرچ ہو جایا کرتا تھا، لیکن جس دن سے یہ بچہ میرے پیٹ میں آیا ہے میں پانی لینے کے لیے اپنے برتن لے کر اپنا مشکیزہ لے کے کنویں کے پاس پہنچتی ہوں تو مجھے ڈول کی ضرورت نہیں پڑتی، رسی کی ضرورت نہیں پڑتی، میں پانی لینے کے لیے کنویں کے پاس پہنچتی ہوں، پانی نیچے سے خود بخود آ کر میرے قدموں کو چوم لیتا ہے۔ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں آخر کار وہ رات آ گئی جس رات میں رحمت والے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیدا ہونا تھا، وہ رات سوموار کی رات تھی۔ میرا اپنا تخیل ہے کہ رب کائنات کے سامنے رات نے عرض کی ہوگی اے میرے پروردگار اپنے آخری نبی کو میرے اندر پیدا کر، میں دن پر فخر کروں گی۔ دن نے اللہ کے سامنے عرض کیا ہوگا یا اللہ اپنے محبوب کو لاڈلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سارے نبیوں کے سردار کو دن میں پیدا کر، میں فخر کروں گا رات پر کہ میرے اندر امام الانبیاء پیدا ہوئے۔ دن بھی عرض کرتا رات بھی عرض کرتی ہے، یوں سمجھیے کہ رات اور دن دونوں اللہ کے سامنے استغاثہ کرتے ہیں۔ دیکھو اللہ رب العزت نے کیا فیصلہ فرمایا، اگر رات کو پیدا کرتے ہیں تو دن برکات سے محروم رہتا ہے، اور اگر دن میں پیدا کرتے ہیں تو رات محروم رہتی ہے۔ حالانکہ استغاثہ دونوں کا ہے، فریاد دونوں کی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایسی گھڑی کا انتخاب فرمایا اور ایسے وقت میں اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا کیا کہ رات جا رہی تھی اور دن آ رہا تھا۔ ایسے وقت میں اللہ نے اپنے محبوب کو پیدا فرما کے دونوں کو راضی کر دیا۔
यूँ सोमवार का दिन था, सुबह का वक्त था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो अब्दुल मुत्तलिब को इत्तला पहुंचाई गई कि तुम्हारे वफात पा जाने वाले बेटे अब्दुल्लाह के घर में बच्चा पैदा हुआ है। अब्दुल मुत्तलिब घर आए और आते ही हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को मुबारकबाद दी। हज़रत आमना को कहा कि तुम अपना बच्चा दिखाओ तो सही। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैंने बच्चे के चेहरे पर सफ़ेद चादर डाली हुई थी। मैंने चादर उठाई, अब्दुल मुत्तलिब ने निगाह डाली तो चेहरा कह रहा था वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा। चेहरे से चमक निकली, पेशानी से एक नूर निकला जो बुलंद होता हुआ आसमान की तरफ चला गया। अब्दुल मुत्तलिब देखकर हैरान हो गए कि ये तो हसीन व जमील बच्चा है। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, कायनात के लोगों, जिस घर में बच्चा पैदा होता है, चाहे जितना भी अजीम बच्चा हो, चाहे जितना भी शान वाला हो, उसको गुस्ल देने की ज़रूरत पड़ती है, उसको सुरमा लगाने की ज़रूरत पेश आती है। लेकिन जब मेरे लाल दुर यतीम जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उस वक़्त हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वालिदा मौजूद थी। तो उन्होंने ये इरादा किया कि आमना के बच्चे को गुस्ल दिया जाए। लेकिन जब गुस्ल देने के लिए उठाया तो देखकर कहती हैं, आमना, ये तो ऐसे मालूम होता है कि तेरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले से हौज़े कौसर से गुस्ल करके आया है। सुभान अल्लाह।